अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम नया पाकिस्तान और मैं हूं ज़ुहैब हसन। आज प्रोग्राम में बहुत से अहम मामलात हैं जिन पर बात करनी है। इरफान सिद्दीकी साहब की गिरफ्तारी है, उसके बाद क्विक सक्सेशन में रिहाई भी हो गई, फिर मियां नवाज शरीफ की सेहत से मुताल्लिक और उनको जो जेल में सहूलियात दी जा रही हैं उससे मुताल्लिक भी बात करनी है और दीगर भी अहम मामलात हैं। लेकिन सबसे पहले इरफान सिद्दीकी साहब की गिरफ्तारी का मामला है, इस पर थोड़ी सी बात करते हैं। मियां नवाज शरीफ के साबिक मुशीर इरफान सिद्दीकी को परसों रात गिरफ्तार और कल अडियाला जेल मुंतकिल करने के बाद आज उन्हें जमानत पर रिहा कर दिया गया। इरफान सिद्दीकी को कल सुबह अदालत में हथकड़ी लगाकर पेश किया गया था। पुलिस के इस इक़दाम पर कड़ी तनकीद की गई। नून लीग ने पुलिस के इस अमल का जिम्मेदार हुकूमत को करार दिया। हुकूमती वज़रा भी पुलिस के इस इक़दाम का कल तक दिफा करते नजर आ रहे थे, मगर आज हुकूमत का भी इस मामले पर मौक़िफ़ नर्म हो गया है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने सीनियर कॉलम निगार इरफान सिद्दीकी को हथकड़ी लगाकर अदालत में पेश करने का नोटिस लिया है, जबकि स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने IG इस्लामाबाद से जवाब तलब किया है। और दूसरी तरफ आज दोपहर जेल से रिहाई मिलने के बाद इरफान सिद्दीकी ने मीडिया से बात करते हुए अपनी गिरफ्तारी और रिहाई दोनों को अजीब करार दिया। उन्होंने कहा कि उन्हें इस केस में गिरफ्तार किया गया और इस केस का उनसे कोई ताल्लुक ही नहीं था। क्या कहना था इरफान सिद्दीकी साहब का, ये पहले मुलाहिजा कीजिए। इस सारे केस के अंदर मेरा क्या ताल्लुक है? किराएनामे में मेरा जिक्र है, घर मेरा है, मेरा क्या मामला है? मेरी क्यों जिम्मेदारी थी कि मैं जाके जमा कराऊं, सिवाय इसके कि उसमें लिखा हुआ है इमरान खावर सिद्दीकी वल्द इरफानुल हक सिद्दीकी। इसके अलावा मेरा क्या ताल्लुक है? कल कोई सुनवाई नहीं हुई, 14 रोज़ के रिमांड पे मैं जेल आ गया हूँ। आज इतवार है, मुझे नहीं पता कि मुझे रिहाई क्यों हो रही है, किस तरह हो रही है, किसके हुक्म पे हो रही है। वो जो कहते हैं ना कि क्या सीरी है क्या रिहाई है, वो सीरी भी अजीब किस्म की थी और ये रिहाई भी अजीब किस्म। इरफान सिद्दीकी साहब ये कह रहे हैं कि कल उन्हें 14 रोज़ा रिमांड पर जेल भेजा गया और आज रिहा किया जा रहा है। उन्हें ये नहीं मालूम कि ये रिहाई क्यों हो रही है, किस तरह हो रही है और किसके हुक्म पर हो रही है। इरफान सिद्दीकी ने अपनी गिरफ्तारी के बारे में बताया कि पुलिस ने उन्हें घसीटते हुए गाड़ी में डाला। अदालत में उन्होंने जज से ये पूछा कि क्या आज तक किसी को ऐसे केस में इस तरह हथकड़ी लगाकर पेश किया गया है। इस मामले से मुताल्लिक इरफान सिद्दीकी ने क्या कहा, ये भी सुनिए। मुझे तकरीबन घसीटते हुए इन्होंने गाड़ी में डाला है, उन्हीं रफ कपड़ों में, उसी रफ चप्पल में। क्या इस तरह होती है गिरफ्तारी? दहशतगर्द पूरी गली जमा है और एक आपने तूफान खड़ा कर दिया है। इस तरह के केस अगर बना के इस हुकूमत ने अपनी कुव्वत दिखानी है, अपनी ताकत दिखानी है, अपनी जोर आजमाई दिखानी है, तो मेरा ख्याल है कि इससे बड़ी शर्मनाक चीज़ कोई नहीं हो सकती। मैं तो उस रेट का हिसाब चाहता हूँ। अगर इस हुकूमत में जिम्मेदारी है, एक बनाए एक इंक्वायरी कमेटी या जो भी कमीशन बनाए, मेरे लिए नहीं, उस इंसाफ के लिए जो कत्ल हुआ, उस कानून के लिए जो कत्ल हुआ, उस निज़ाम अखलाक के लिए जो कत्ल हुआ, उस तहजीबी वैल्यूज़ के लिए जो कत्ल हुई, कलम की जो बेहुरमती हुई। इरफान सिद्दीकी मुतालबा कर रहे हैं कि इस वाक़े का नोटिस लिया जाए और जिम्मेदारों को सजा दिलवाई जाए, जबकि आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी बराए एहतसाब शहजाद अकबर ने बताया कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने इस वाक़े का नोटिस ले लिया है। इरफान सिद्दीकी बुजुर्ग हैं, वो कहीं भाग नहीं रहे थे, उन्हें हथकड़ी नहीं लगानी चाहिए थी। क्या कहना था शहजाद अकबर का, ये भी देखिए। ये रिपोर्ट हुआ तो वज़ीर आज़म साहब ने भी इसका नोटिस लिया और नोटिस इस चीज़ का लिया हथकड़ी लगाने के ऊपर। उसमें भी हथकड़ी लगाने के ऊपर मैं नहीं समझता कि उसमें असातिज़ा प्रोफेशन मैटर नहीं करता। टू बी ऑनेस्ट, जो लॉ के अंदर होता है प्रोफेशन मैटर नहीं करता। ज़रूर उनकी उम्र बड़ी मैटर करती है, बुज़ुर्ग आदमी हैं, वो कहीं जा नहीं रहे थे, उसी का नोटिस लिया है। उसके लिए मोस्ट प्रॉब्ली कोई इंक्वायरी भी करेंगे कि पुलिस वाले थे, क्या किया उन्होंने, क्यों किया, तो उसका तो सख्त नोटिस लिया गया है वज़ीर आज़म साहब की तरफ से। शहजाद अकबर पुलिस के इस इक़दाम पर तनकीद कर रहे हैं, जबकि आज स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने वज़ीर दाखिला एजाज शाह से रब्ता करके इरफान सिद्दीकी की गिरफ्तारी और उन्हें हथकड़ी लगाने के इक़दाम की मज़म्मत की है। याद रहे कि कल हमारे ही प्रोग्राम में वफाकी वज़ीर दाखिला एजाज शाह ने कहा था कि इस गिरफ्तारी से हुकूमत को कोई फ़ायदा नहीं हुआ, नुकसान हुआ है। और ये बात जो उन्होंने की थी कि उन्हें लगता है कि नून लीग ने ही उन्हें गिरफ्तार करवाया है। क्या कहा वज़ीर दाखिला ने हमारे शो में, ये भी जरा देखिए। ये जो कुछ हुआ है ना, जिसने भी किया है, चाहे एडमिनिस्ट्रेशन ने किया है या मैं कल जाके पता चलेगा परसों, जिसने भी किया है उसने कोई फेवर नहीं की, ना PTI को ना इमरान खान साहब। द वे इट हैज बीन डन, राइट, इस तरह आप कह रहे हैं, तो मैं ये कहता हूँ कि इसमें there is something has to be found out and we will find out
who are the people. مجھے تو ایسے لگتا ہے جس طرح کہ یہ نواز لیگ نے خود ہی کرایا، مجھے تو ایسے لگ رہا ہے۔ آپ نے ملاحظہ کیا اعجاز شاہ کہہ رہے ہیں کہ انہیں لگتا ہے کہ نون لیگ نے ہی عرفان صدیقی کو گرفتار کروایا ہے، مگر کل ہی معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس عاشق آوان نے پولیس کے اس اقدام کی مذمت کرنے کے بجائے کہا کہ عرفان صدیقی کرایہ دار کے قوائف جمع کرانے میں ناکام رہے، کرایہ نامے پر دستخط بھی عرفان صدیقی نے کیے تھے۔ فردوس عاشق آوان نے کل کیا کہا ہمارے شو میں، یہ بھی ذرا ملاحظہ کر لیجئے۔ میں نے یہ حقیقت جاننے کی کوشش کی کہ وہ بیٹا کدھر ہے۔ اگر ان کا بیٹا جو کرایہ نامہ سائن کرنے والا ہے وہ پاکستان میں موجود نہیں ہے اور وہ دبئی میں مقیم ہے، اور اس نامے پہ پھر سائن کس نے کی ہے؟ اگر صاحبزادے نہیں ہیں تو والد کی گرفتاری کیسے جسٹیفائی؟ آپ مجھے بتا دیں کہ کس قانون میں یہ لکھا ہے کہ میں آپ کے بہاف پہ سائن کر سکتی ہوں؟ آپ نے ان کے جو بیٹے ہیں ان کے پاسپورٹ کی کاپی دیکھی جا سکتی ہے کہ وہ پاکستان میں ہے یا پاکستان سے باہر ہے۔ فردوس عاشق آوان نے کل پولیس کے اس اقدام کی مذمت کی، نہ ہی تشویش کا اظہار کیا، مگر آج وزیر اعظم نے اس واقعے کا نوٹس لیا ہے، جبکہ اسپیکر قومی اسمبلی نے اس واقعے کی مذمت کی ہے، مگر اس متنازع گرفتاری پر مسلسل سوالات اٹھ رہے ہیں۔ ان معاملات پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر صحافی، تجزیہ کار، کالم نگار عرفان صدیقی صاحب۔ بہت شکریہ عرفان صدیقی صاحب، آپ نے وقت دیا۔ آپ نے پریس کانفرنس میں تو بتا ہی دیا ہوا کیا، کیسے ہوا، ایک بار پھر ہمارے ناظرین کے لیے بتائیے کہ اس رات ہوا کیا تھا، کون آیا تھا اور آپ کہاں تھے اس وقت؟ شکریہ، میں تفصیل دے چکا ہوں، لیکن مختصراً آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ رات کا وقت تھا، جمعہ کا دن تھا، کوئی 11:30 یا 12 بجے تھے رات کے۔ میں اپنے بیڈ روم میں تھا اور اکیلا تھا۔ میں کچھ اپنے نوٹس پرانے دیکھ رہا تھا اور کچھ نوٹس نئے لے رہا تھا۔ گھنٹی بجی اور میں خود ہی، ہمارے یہاں کوئی چوکیدار نہیں ہوتا، گارڈ نہیں ہوتا، پہرے دار نہیں ہوتا، تو میں خود ہی گیا گیٹ پہ۔ تو میں نے دیکھا کہ وہاں بہت سی پولیس وینز کھڑی ہیں، کم و بیش کوئی 10، 11، 12 کے قریب، اور لاتعداد پولیس والے کھڑے ہیں یونیفارم، کچھ مختلف یونیفارم والے بھی تھے، کچھ سول کپڑوں میں تھے۔ اور مجھے کہا جی کہ آپ کو لے کے جانا ہے۔ میں نے کہا کیا مسئلہ ہے، کہاں لے کے جانا ہے، کوئی وارنٹ ہے آپ کے پاس، کوئی کیس ہے؟ کہ جی نہیں وارنٹ وغیرہ کو آپ چھوڑیں، آپ چلیں۔ میں رات سونے کے لباس میں تھا، میرے پاؤں میں رف چپل تھے، اور میرے ہاتھ میں اتفاق سے وہ قلم تھا جو بعد میں تصویروں میں بھی آتا رہا، جس سے میں لکھ رہا تھا۔ میں انہی کپڑوں میں، انہی رف چپلوں میں اور اسی قلم کو اٹھائے ہوئے انہوں نے تقریباً دھکیلتے ہوئے مجھے گاڑی میں گھسیٹ کے ڈالا اور لے گئے ایک قریبی تھانے کے اندر۔ اور میں نے پوچھا تو کہنے لگے جی یہ معاملہ ہے۔ میں نے کہا وہ تو گھر میرا نہیں ہے، میرے بیٹے کا ہے، اور اس نے معاہدہ کیا ہوا ہے، میرا تو اس سے کوئی عمل دخل نہیں ہے۔ اور پھر یہ ابھی 4 دن ہوئے ہیں اس معاملے کو، یہ 20 تاریخ کا 23 کو انہوں نے شفٹ ہوئے ہیں کرایہ دار، اور آج 26 تاریخ ہے، 3 دن ہوئے ہیں، کوئی دن بھی نہیں گزرے، ہم نے سارا پیپر ورک بھی تیار کیا ہوا ہے۔ اور پھر اس کام کے لیے آپ مجھے نوٹس دے دیتے، ایک سپاہی بھیج کے بتا دیتے، ایک ٹیلی فون کر کے بتا دیتے کہ یہ ریکوائرمنٹ ہے، اور ہم فوراً۔ یہ کیا طریقہ جو آپ نے اختیار کیا، بٹ وہ اٹ واز ویری پینفل۔ میں توقع نہیں رکھتا تھا، اٹ واز جسٹ لائک اے ٹیررسٹ بینگ کاٹ، کہ کسی دہشت گرد کو آپ پکڑ رہے ہیں۔ پورے ہی میری گلی مجھے جانتی ہے، محلہ جانتا ہے، وہ سب لوگ جمع ہو گئے۔ میری بیٹی نے باہر نکل کے، ظاہر ہے بچیوں کا معاملہ ہوتا ہے، اس کو دھکا دے کے پیچھے کیا۔ تو یہ اس کیفیت میں مجھے گرفتار کر کے لے کے گئے ہیں، اور میں تو یہ سمجھا کہ شاید کوئی چیز کھٹکی ہے ان کو، اور کوئی چیز پسند نہیں آئی ہے، اور جھوٹ کا کاروبار ہے، منشیات کا کاروبار، اس طرح کی چیز ڈال کے تو چاہتے ہوں گے کہ جیل میں ڈال دیں۔ یہی سوال کہ وہ جو معاملہ تھا، جو موقف آیا انتظامیہ کا، وہ تو ظاہر ہم نے بھی اس پہ بڑے سوالات کیے، وہ معاملہ جو تھا، لیکن آپ کو کیا لگتا ہے پھر آپ کو کیوں گرفتار کیا گیا؟ بس یہ کیوں جو ہے، یہ ایک جو ہے معلق سوال ہے، اور اس کی آپ ہی تحقیق کیجئے۔ مجھے تو آپ اس تحقیق کی ضرورت نہیں، نہ میرے پاس اتنا وقت ہے، لیکن آپ ضرور کھوج لگائیے۔ میں بڑا ہی شکر گزار ہوں میڈیا کا، خاص طور پہ آپ کے چینل نے، آپ کے اخبار نے بڑا رول ادا کیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک شخص کے لیے نہیں کیا ہے، ایک اصول کے لیے کیا ہے، ایک نظریے کے لیے کیا ہے، ایک استاد کے لیے کیا ہے، ایک انسان کے لیے کیا ہے، ایک پاکستانی کے لیے کیا ہے۔
تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جدوجہد میرے گھر آنے سے ختم نہیں ہونی چاہیے، جاری رہنی چاہیے، اور یہ کیوں کا سوال جو آپ نے اٹھایا ہے اس کا چیپٹر بند نہیں ہونا چاہیے، اس کیوں کو جاری رہنا چاہیے اور پوچھا جانا چاہیے، جب تک اس کا جواب نہ ملے رہنا چاہیے جب تک آپ کو جواب نہ ملے۔ جی بالکل، کل مریم اورنگزیب صاحبہ نے بات کی اور انہوں نے کہا کہ یہ وزیر داخلہ کے کہنے پر ان کے ایما پر کیا گیا ہے، اور اس قسم کی انہوں نے بات کی، اور اس پر جب ہم نے وزیر داخلہ کا موقف لیا اپنے شو میں تو انہوں نے لا تعلقی، مکمل لا تعلقی کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا میرے علم میں ہی نہیں ہے یہ بات، میں تو وہاں تھا بھی نہیں۔ دیکھیں میں تو نہیں کہہ سکتا، میرے پاس تو کوئی ایسے ذرائع نہیں ہیں کہ یہ کس نے کیا، لیکن اگر یہ بات وزیر داخلہ صاحب نے کہی ہے کہ ان کے علم میں نہیں ہے اور یہ کارروائی ہوئی ہے، ان کی پولیس درجنوں گاڑیاں لے کے میرے گھر پہ رات کو 12 بجے چھاپہ زن ہوئی ہے، تو انہیں پھر تحقیق کرنی چاہیے، انہیں پوچھنا چاہیے، انہیں اپنے ڈپارٹمنٹ کا محاسبہ کرنا چاہیے اور تحقیق کرنی چاہیے کہ یہ کس کے کہنے پہ ہوا، کیوں ہوا۔ صرف یہ کہہ دینا کہ جی میں نے نہیں کیا یا میرے حکم سے نہیں ہوا شاید کافی نہیں ہے، یہ فرائض میں ان کے شامل ہے کہ اس کی تحقیق کریں، خاص طور پہ جب وہ ڈس اون کر رہے ہیں تو پھر اس حرکت کا ارتکاب جس نے کیا ہے، اور اگلے دن میرے ہاتھ میں ہتھکڑیاں ڈال کے جس طرح سے وہ لے کے گئے ہیں ایک وین کے اندر، جس طرح کوئی دہشت گرد ہوتے ہیں، اور جب اڈیالہ لے کے گئے ہیں تو جس میں منشیات والے ہیں، کوئی قتل والے ہیں، کوئی اور سزائے عمر قید والے ہیں، ان کے ساتھ بٹھا کے وہ 30 لوگوں کے ساتھ مجھے وین میں لے کے گئے، جس طرح انہوں نے 6 لوگوں کے ساتھ مجھے قصوری چکی میں ڈالا، ان کی تحقیقات ہونی چاہیے نا۔ اگر وزیر داخلہ نہیں ہے اور میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ وہ ہیں تو پھر، لیکن اس کے ساتھ ساتھ عرفان صاحب وزیر داخلہ نے ایک تو لا تعلقی کا اظہار تو کیا کہ ان کے علم میں ابھی نہیں ہے، وہ گیدر کر رہے ہیں انفارمیشن کیا ہوا کیسے ہوا، لیکن انہوں نے اپنی یہ سوچ بتائی ہمیں کہ کیونکہ پی ٹی آئی کو اس کا فائدہ نہیں ہوا، نقصان ہوا ہے، تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ نون لیگ نے خود ہی یہ کرایا، یعنی گرفتاری نون لیگ نے کروائی ہے، کوئی سازش کی طرف اشارہ کر رہے تھے وہ۔ میں اس کا کیا جواب دوں، آپ خود ہی سوچئے کہ یہ جو تھیوری ہے اس میں کوئی جان ہے، اس میں کوئی وزن ہے۔ نون لیگ اتنی وہ تو چلتی گاڑی میں پکڑا جاتے ہیں رانا ثناء اللہ، اور اس میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ یہ ثابت کر سکے کہ ہمارے یہاں کوئی چرس نہیں تھی یا یہاں کوئی ہیروئن نہیں تھی، اور نون لیگ اتنی طاقتور ہو گئی ہے کہ 12 گاڑیاں بیچ کے اور 30 کارندے بیچ کے مجھے رات کو اٹھا کے لے جاتی ہے اور اڈیالہ جیل کی قصوری چکی میں ڈال لیتی ہے اور ہتھکڑی۔ یہ نون لیگ کر سکتی ہے؟ کیسے کر سکتی ہے؟ کوئی ایسی بات ہونی چاہیے جس کی کوئی لاجک ہو، کوئی منطق ہو، کچھ سمجھنے۔ دیکھیں مولانا مودودی مرحوم مغفور کا ایک قول ہے کہ غلطی جو ہوتی ہے نا وہ بانجھ نہیں رہتی، وہ مزید غلطیوں کو جنم دیتی ہے۔ یہ غلطی کا ارتکاب کیا ہے انہوں نے، اور اب اس کے اوپر جو سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں، جو بیانات دے رہے ہیں، وہ غلطی بچے جنم دے رہی ہے۔ انہیں اس کو بند کر دینا چاہیے سلسلہ۔ اور اب شکر گزار ہوں میں اسپیکر صاحب کا کہ انہوں نے نوٹس لیا ہے اور آئی جی صاحب کو بلایا ہے، وہاں میرا خیال ہے وزیر داخلہ صاحب اسمبلی کا حصہ ہیں، انہیں وہاں جا کے بتانا چاہیے اور تحقیقات کرنی چاہیے اس کی۔ اچھی بات ہے، اگر انہوں نے نہیں کیا تو بھی ثابت ہونا چاہیے، اور اگر نون نے کیا ہے، نون کے پاس کوئی ایسی کرشماتی معجزاتی طاقت آ گئی ہے تو اس کا بھی پتہ چلنا چاہیے۔ جی اسپیکر قومی اسمبلی بالکل صحیح کہا آپ نے، نوٹس بھی لیا ہے، وزیر اعظم نے بھی اس کا نوٹس لیا ہے اور حکومت نے آپ کی گرفتاری اور ہتھکڑی لگائے جانے کی مذمت کی ہے، حکومتی ترجمانوں نے بھی، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں نا، مذمت کی ہے اگر تو یہ ہتھکڑی میں نے از خود تو اپنے ہاتھ میں نہیں لگائی نا، کسی نے لگائی ہے نا، کسی نے لگائی ہے۔ اور مجھے اس پولیس مین پہ کوئی وہ نہیں ہے گلا کہ اس نے لگائی، اس کو کسی نے کہا ہوگا کہ ہتھکڑی لگا کے لاؤ، ہتھکڑی لگا کے پریزن وین میں ڈال کے دہشت گردوں کی طرح وہ لے گئے۔ مجھے تھوڑا سا افسوس ہے، تھوڑا سا گلا ہے، تھوڑا سا شکوہ ہے اپنے نظام انصاف سے کہ جن محترمہ نے میرا کیس سنا، میں ان کے سامنے اسی ہتھکڑی میں کھڑا تھا اور میرے ہاتھ میں وہی قلم تھا، اور میں نے انہیں بتایا کہ میں نے زندگی بھر میرے اس ہاتھ کے اندر یہ قلم رہا ہے یا کتاب رہی ہے یا کاغذ رہا ہے یا بلیک بورڈ پہ لکھنے والا چاک رہا ہے، اور آج یہ ہتھکڑی ہے، اس کا آپ پوچھیں تو صحیح کسی سے۔ لیکن انہوں نے اس کا نوٹس نہیں لیا، انہوں نے یہ بھی نہیں حکم جاری کیا۔ جیسے آپ نے اس سے پہلے بھی کہا، آپ نے کہا کہ ظاہر ہے انتظامیہ نے کیا، اور انتظامیہ حکومت کا ہی حصہ، حکومت پاکستان تحریک انصاف کی، تو اب حکومت سے ہی وہی جواب دہ ہیں اس کا۔ لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ نوٹس لیا جائے، نوٹس حکومت سے آپ مطالبہ کر رہے ہیں لینے کا،
اور آپ کی باتوں سے بھی اور ویسے بھی یہ لگ رہا ہے کہ انتظامیہ نے کیا، حکومت نے کیا، تو کون نوٹس لے گا پھر اس چیز کا اور کون سچ تک، حقائق تک پہنچے گا؟ مجھے میں تو دیکھیں نا زہیب، میں آپ کے سوال کے جواب میں ایک بات کہہ رہا ہوں کہ جب وزیر داخلہ ڈس اون کر رہے ہیں اس چیز کو اور وہ کہتے ہیں میرے حکم میں نہیں ہوا، تو ان کے تحت ادارے جو ہیں، ان کے تحت پولیس جو ہے، ان کے تحت سارا عملہ اس نے یہ کام کیا ہے. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر انہیں اپنی بات کی صداقت پہ یقین ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ لوگ بھی ان کی بات کو سچ مانیں تو وہ تحقیق کرے. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ وہ میرے لیے تحقیق کریں، میں نے تو جو میرے ساتھ سلوک ہونا تھا وہ ہو چکا ہے. میں البتہ یہ ضرور امید رکھتا ہوں کہ وہ اپنا دامن صاف کرنے کے لیے اگر کچھ کر سکتے ہیں تو کریں. میرے لیے میرے زخموں پہ مرہم نہ رکھیں بے شک، لیکن یہ میں آپ لوگوں سے ضرور کہوں گا کہ اس ایشو کو زندہ رکھیں. یہ جو ایشو ہوا ہے نا، عرفان صدیقی ایشو جو ہے نا، یہ ظاہر کرتا ہے کہ کس طرح کے مقدمے دوسرے لوگوں پہ بھی قائم کیے گئے ہیں، کس طرح ان کو بھی ہانک کے اور پھانس کے لایا گیا ہے اور الجھایا گیا ہے. یہ ایک ٹیپیکل نمونہ ہے. اچھا عرفان صاحب، یہاں تک تو حکومت بھی کہہ رہی ہے کہ اوور اسٹریچ کیا گیا ہے اور جس نے یہ کیا ان کے خلاف کارروائی کا وہ کہہ تو رہے ہیں. یہ کہیے گا کہ کل معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس عاشق آوان صاحبہ ہمارے ساتھی شو میں، اور وہ یہ کہہ رہی تھی کہ دستخط کا جو معاملہ ہے، آپ کے بیٹے کے جو دستخط ہے وہ کسی اور نے کیے کیونکہ آپ کے بیٹے جو ہیں وہ ملک سے باہر ہیں. یہ تحقیقات کے مطابق وہ مجھے بتا رہی تھی. تو یہ کیا معاملہ ہے؟ دستخط کا کیا معاملہ ہے؟ آپ کے بیٹے کے کسی اور نے دستخط کیے ہیں ان کی جگہ؟ دیکھیں، یہ وہ آتے رہتے ہیں، وہ ان دنوں بھی یہاں آئے ہوئے تھے، ان کے دستخط ہیں. اور یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ کوئی جائیداد کا لین دین ہے جس میں کوئی جعل سازی ہو گئی ہے. اور یہ تو ایف آئی آر بھی نہیں ہے، یہ اس کا ایف آئی آر میں بھی کوئی ذکر نہیں ہے، نہ یہ ایشو ہے کوئی. ایشو تو یہ ہے کہ عرفان صدیقی نے یہ کرایہ نامہ جو ہے یہ جا کے جمع کیوں نہیں کرایا. اور عرفان صدیقی وہ ہے جس کا اس سے کوئی لین دین ہی نہیں ہے. اور وہ بندہ جو اس گھر میں آیا ہے وہ دبئی میں اپنے کاروبار چھوڑ کے کروڑوں اربوں کی انویسٹمنٹ لے کے یہاں 2 سال پہلے آیا، اور بچے اس نے 2 دن پہلے دبئی سے جو 20 سال سے وہاں رہ رہے تھے وہ منگوائے اس گھر کے اندر. اور چوتھے دن لوگوں نے دیکھا جناب گاڑیاں آئیں اور اس کو بھی اٹھا کے لے گئیں. اور بچوں نے، اب بیوی نے کہا جی کہ ہمیں تو اب پہلی فلائٹ میں ہمیں واپس بھیجو، ہم یہاں نہیں رہ سکتے. یہ میں وہی بات کہہ رہا ہوں نا کہ ایک غلطی جب ہوتی ہے تو پھر آپ سے غلطیاں سرزد ہوتی چلی جاتی ہیں، اس کے بعد غلطیاں سرزد ہوتی جاتی ہیں. یہ معاملہ ایسا ہے کہ اس پر مزید تحقیقات ہونے کی ضرورت ہے. ذمہ دار اگر کوئی ہیں اس میں مس ہینڈلنگ ہوئی ہے تو ضرور ان کو کیا فرق کردار تھا قانون کے مطابق ان کی دینی چاہیے. بہت شکریہ. عرفان صدیقی صاحب ہمارے ساتھ تھے، اپنا موقف بھی دے رہے تھے اور سارا جو معاملہ ہو اس سے متعلق بتا رہے تھے. اب کچھ میاں صاحب کی صحت سے متعلق بات کرتے ہیں اور جیل میں دی گئی سہولیات سے متعلق بات ہو جائے. خاص طور پر یہ جو تناظر ہے، یہ وزیر اعظم عمران خان نے جو امریکہ میں جا کر کہا کہ اے سی اور ٹی وی نکال دیا جائے گا، اس کے بعد تشویش کی لہر دوڑ گئی نون لیگ کے حلقوں میں. اس پر بات ہوگی اور پی ٹی آئی سے بھی ہمارے ساتھ ہوں گے، ڈاکٹر شہباز گل صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے اور عظمیٰ بخاری صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے. لیکن معاملہ کیا ہے ذرا اس سے متعلق آپ کو بتائیں. کوٹ لکھپت جیل میں قید سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کے کمرے سے اے سی نکالے جانے کا معاملہ شدت اختیار کرتا جا رہا ہے. حوالے سے پنجاب حکومت اور نون لیگ میں بحث طول پکڑ رہی ہے. نون لیگ کا یہ موقف ہے کہ پنجاب حکومت نواز شریف کے کمرے سے اے سی نکالنا چاہتی ہے، مگر پنجاب حکومت کمرے سے اے سی اور ٹی وی ہٹائے جانے کی تردید کر رہی ہے. سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کو کوٹ لکھپت جیل میں جیل مینول کے مطابق بی کلاس کی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں. قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف شہباز شریف نے کل اس حوالے سے چیف سیکرٹری پنجاب کو ایک خط لکھا اور اس میں شہباز شریف نے تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ نواز شریف کی جیل سے اے سی اتارنے کا خط میڈیکل بورڈ کی سفارشات کی خلاف ورزی ہے. شہباز شریف نے لکھا کہ میڈیکل بورڈ کی سفارش ہے کہ نواز شریف کو مناسب درجہ حرارت والے کمرے میں رکھا جائے. مناسب درجہ حرارت میں نہ رکھنے سے نواز شریف کے گردے فیل ہو سکتے ہیں. یاد رہے کہ کچھ روز پہلے محکمہ داخلہ پنجاب نے آئی جی جیل کو خط لکھا تھا جس میں پنجاب حکومت نے آئی جی جیل کو سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کے کمرے سے اے سی ہٹانے کی ہدایت کی تھی. خط میں کہا گیا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان کی ہدایت کے مطابق کوئی بھی مجرم کسی بھی سہولت کا مستحق نہیں ہے. اسی خط کے بعد سے یہ معاملہ پنجاب حکومت اور نون لیگ کے درمیان موضوع بحث بنا ہوا ہے. نون لیگ اس اقدام کو نواز شریف کی صحت سے کھیلنے کے مترادف قرار دے رہی ہے، لیکن
कल वजीर इत्तलात पंजाब इकबाल ने नवाज शरीफ के कमरे से एसी हटाने की खबरों की तरदीद की है। वजीर इत्तलात पंजाब कह रहे हैं कि नवाज शरीफ के सेल से एसी नहीं हटाया गया। नवाज शरीफ के लिए 20 डॉक्टर्स जेल में मौजूद होते हैं। आम बात यह है कि वजीर आजम इमरान खान ने पिछले हफ्ते अमेरिका में जलसे से खिताब में ऐलान किया था कि वो वापस जाकर नवाज शरीफ के कमरे से टीवी और एसी निकलवाएंगे। इमरान खान ने अमेरिका में क्या कहा, ये भी जरा सुन लीजिए। नवाज शरीफ कहते हैं जी मैं खाना घर से मंगवाऊंगा, खाना अच्छा नहीं है जेल का। फिर कहते हैं जी एयर कंडीशन लगा दो जेल में, अब टीवी चाहिए जेल में। ये तो सजा नहीं है। आज सबको ये कहना चाहता हूं कि वापस जाके मैं ये टीवी शीवी तो जेल से निकालूं ना, मैं एयर कंडीशन भी निकालें जेल से। वज़ीर आज़म इमरान खान के इस ऐलान के बाद नून लीग की तशवीश में मजीद इजाफा हो गया है और हुकूमत नवाज शरीफ की सेहत से खेल रही है। नून लीग का ये मौक़िफ़ है, मगर पंजाब हुकूमत ऐसी खबरों की तरदीद कर रही है, ये अहम बात है। इसी पर कुछ मजीद गुफ्तगू करेंगे। वज़ीर आला पंजाब के तर्जुमान डॉक्टर शहबाज गिल साहब ने हमें ज्वाइन किया और मुस्लिम लीग नून की सीनियर रहनुमा उज़्मा बुखारी साहब हमारे साथ हैं। सबसे पहले हुकूमत का मौक़िफ़ जान लेते हैं क्योंकि यहाँ थोड़ी सी कन्फ्यूजन दिखाई दे रही है। शहबाज गिल साहब ये कहिएगा, वज़ीर इत्तलात पंजाब ये कह रहे हैं कोट अनकोट के शहजादों की तरह मियाँ साहब को रखा गया है और कोई भी सहूलत वापस नहीं ली गई, जबकि वज़ीर आज़म इमरान खान ने अमेरिका में कह दिया कि एसी और टीवी वापस जाकर निकलवाऊंगा। तो अब ये तजाद क्यों है और आप क्या मजीद सियासी टर्मोइल में इससे तो इजाफा होगा? अगर ये उस पर अमल करना है वज़ीर आज़म के अहकामात पर, तो फिर ये तरदीद क्यों आ रही है वज़ीर इत्तलात पंजाब की तरफ से? बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने एक पॉलिसी स्टेटमेंट दी है। पॉलिसी स्टेटमेंट का मतलब ये है कि वो दो नहीं एक पाकिस्तान चाहते हैं, जिसका उन्होंने अपने इलेक्शन में वादा किया था। मेरे से अगर आप पूछें तो असूली तौर पर मेरे ख्याल में ये सहूलतें नहीं होनी चाहिए। जो एक आम कैदी को सहूलत मिलती है वही एक ख़ास को होनी चाहिए। ये जो क्लास सिस्टम है ये नहीं होना चाहिए, ये मेरी ज़ाती राय है। इसी तरीके से मेरे प्राइम मिनिस्टर ने एक पॉलिसी स्टेटमेंट दी है। जब आप पॉलिसी स्टेटमेंट देते हैं तो ये नहीं होता कि अगले घंटे उसको आप टर्न ऑन कर देते हैं, वो बटन होता है कि आप बटन दबाते हैं और बटन ऑफ करते हैं। हमारी जो नहीं, लेकिन शहबाज साहब पॉलिसी स्टेटमेंट तो ओवरऑल होती है, तो पर्सन स्पेसिफिक है, यानी एक फर्द को लेकर उन्होंने खास बात की है कि ये मियां साहब को जो सहूलत है ये मैं हटवाऊंगा। ये पॉलिसी स्टेटमेंट कैसे? जी, मैं दोबारा आपकी खिदमत में दोबारा अर्ज करता हूँ। मैं आपको ये कहना चाह रहा हूँ कि प्राइम मिनिस्टर लेवल पे हमेशा पॉलिसी स्टेटमेंट होती है। एक फर्द के थ्रू ही बेशक पॉलिसी बने, लेकिन वो दो नहीं एक पाकिस्तान की बात कर रहे हैं कि वो नवाज शरीफ साहब हो या कोई और हो, किसी को ऐसा ट्रीटमेंट क्यों मिल रहा है जो आम शहरी को नहीं मिल रहा? क्या कोई एक शहरी ज़्यादा ख़ास है दूसरे से? तमाम इंसान बराबर हैं आइन के सामने, तमाम पाकिस्तान, दो नहीं एक पाकिस्तान, उसी तनाज़ुर में उन्होंने दी और वो जैसे जैसे आगे बात बढ़ेगी आपके साथ शेयर करेंगे। आज के दिन तक प्राइम मिनिस्टर ने कोई ऐसा लेटर नवाज शरीफ साहब के लिए नहीं लिखा। होम मिनिस्ट्री को, होम मिनिस्ट्री ने कोई ऐसा लेटर जो है वो जेल को नहीं लिखा। जेल ने कोई ऐसी इंस्ट्रक्शंस जो है वो कोट लखपत जेल को नहीं दी। एज इट इज़ जो पहले था सब कुछ एज इट इज़ चल रहा है। वो क्या चल रहा है कि उनके पास एयर कंडीशन भी है, उनके पास मुशक्कती भी हैं, उनके पास ये सब कुछ टैक्स पेयर के साथ है। 21 कार्डियोलॉजिस्ट हैं वहाँ पर। मैं बार बार ये कहता हूँ, पूरा कार्डियो सेंटर बना हुआ है जो किसी और पाकिस्तानी के लिए नहीं है। ना प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, ना प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, ना चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, ना आर्मी चीफ, किसी पाकिस्तानी के लिए ये सहूलत नहीं है कि उससे 50 फीट के दूर एक कार्डियो सेंटर बनाओ। ये वाहिद नवाज शरीफ साहब हैं जिनके लिए कार्डियो सेंटर बना हुआ है। 21 कार्डियोलॉजिस्ट हैं। तो मियाँ साहब ने जैसे फरमाया, मियाँ असलम साहब ने, कि बाहर भी वो टैक्स पेयर की मनी एंजॉय करते थे। जब अपने नाहल होके वो जाते थे अपने घर में तो 28 करोड़ की दीवारें बना लेते थे कौम के पैसे से, और जब वो जेल में गए तो फिर उनके ऊपर कौम का पैसा लगता है। तो कोई चीज नहीं हटाई गई। हाँ, आने वाले वक्तों में अगर हमारी हुकूमत कोई ऐसा नया लॉ लेके आती है जिसमें ये बी क्लास खत्म होती तो सबके लिए होगी। अगर को हमारा अंदर गया होगा तो उसके लिए भी होगी, तो तमाम लोगों के लिए। नवाज शरीफ साहब के लिए मुझे बात पूरी करने दीजिए। नवाज शरीफ साहब के लिए कोई ऐसा इंडिविजुअल ट्रीटमेंट नहीं होगा। ये ना हमारी हुकूमत का वतीरा है, ना हम करते हैं। प्राइम मिनिस्टर ने एक पॉलिसी स्टेटमेंट दी है कि जब भी जरदारी साहब, नवाज शरीफ साहब जेलों में जाते हैं तो अंदर 5 स्टार होटल बन जाते हैं। 225 लोगों से मिले थे एक दिन नवाज शरीफ साहब। ये जेल है? मुझे बताइए आप अमेरिका में, यूके में, किसी मुहज़्ज़ब दुनिया में। बात पूरी कर लेने दीजिए मुझे बात पूरी कर लेने दीजिए जो मैं बात कर रहा हूं। इस पर अमल भी होगा। उज़्मा साहिबा को जरा शामिल गुफ्तगू कर लेते हैं। शहबाज साहब फिर आपकी तरफ दोबारा आएंगे।
उस्मा साहबा कहिएगा, आप जो तशवीश का इजहार कर रही हैं वो तो इसका मतलब ठीक कर रही है, क्योंकि पॉलिसी है वजीर आजम की, आगे ऐसा होने जा रहा है, लग रहा है शहबाज गिल की बातों से। बहुत शुक्रिया ज़ुहैब। पहले तो मेरी दुआ है कि ये जो आजकल के शहजादे हैं जब ये अंदर जाएंगे और इनके साथ अपने अपने ज़र्फ़ की बात होती है और ये शहजादों की तरह, अल्लाह करे ये भी जाके शहजादों की तरह ऐसे ही रहें और वो दिन मेरी गुजारिश इसमें यह है कि मुझे समझ में नहीं आता कि आप किसको बेवकूफ़ बनाना चाहते हैं। नहीं, आपने पर्सन स्पेसिफिक नवाज शरीफ की ज़ात को टारगेट करने के लिए, वहाँ पर क्लैप लेने के लिए, या जो भी एक वो कंटेनर वाली ज़बान उनको आदत है बोलने की, वो उन्होंने एक वो करने की कोशिश की और उसके बाद अब वो पर्सन स्पेसिफिक पॉलिसी बताई उन्होंने कि मैं ये करने जा रहा हूँ और मैं ज़ाती इंतकाम में इस हद तक गिर गया हूँ कि मैं किसी की ज़िंदगी से भी खेलूँगा। अब मुझे ये बताइए कि 1 जुलाई को जो चुप चपीते जो ये हुकूमत ने एक बोर्ड तश्कील दिया जिसकी रिपोर्ट आज तक अहले खाना को नहीं दी गई, वो उस बोर्ड की रिकमेंडेशंस जो आई, क्या नवाज शरीफ साहब को उनकी ख्वाहिश के ऊपर एयर कंडीशनर दिया गया है? आपको याद होगा जब वो अडयाला में गए, उनको उस वक्त अंजाइना का अटैक हुआ, उनको दोबारा जो है वो पिम्स में शिफ्ट किया गया और 2 दिन बाद उन्होंने कहा कि मुझे वापस शिफ्ट करें हॉस्पिटल के अंदर। उनकी जो किडनी की प्रॉब्लम है उसके ऊपर डॉक्टर्स ने, मेरे पास ये कॉपी मौजूद है उस बोर्ड की रिकमेंडेशन की, जिसमें उन्होंने कहा कि इनको ओवर स्वेटिंग नहीं होनी चाहिए, इनका एक टेम्परेचर, रूम टेम्परेचर जो है मेंटेन किया जाना चाहिए। उसके ऊपर इन्होंने जो जो हरकत करने की कोशिश की, उन्होंने कहा खाना बंद करेंगे, मतलब यजीदियत की पता नहीं कौन सी स्टेज पे चले गए, खाना बंद कर दो, पानी बंद कर दो। उन्होंने मना कर दिया मरियम नवाज को। मियाँ साहब ने स्ट्रिक्टली कहा कि खबरदार मेरे बारे में, किसी सहूलत के बारे में, मेरे बारे में कोई बात आप बाहर जाके नहीं करेंगी और आप नहीं कहेंगी कि उनको ये नहीं मिल रहा, वो नहीं मिल रहा, जो ये मुझे जेल में देंगे। हमें कंसर्न्स हैं, हमें बहुत कंसर्न्स हैं। मामा नहीं बताइए वहाँ क्या खिला रहे हैं। एक तरफ तो ये कहते हैं वहाँ शहजादों की तरह जी रहे हैं, तो फिर 21 कार्डियोलॉजिस्ट वहाँ पिकनिक मनाने के लिए खड़े किए आपने। अगर उनको प्रॉब्लम ना हो, अगर उनकी ज़िंदगी को सीवियर थ्रेट्स ना हो, तो 21 कार्डियोलॉजिस्ट वहाँ क्या कर रहे हैं? और आप जो एक खामोशी से जो आप बोर्ड बनाते हैं और उनकी रिपोर्टें आप छुपा लेते हैं फैमिली के साथ, ये इससे बड़ा क्रिमिनल काम किया जा सकता है कि आप उनकी फैमिली को भी नहीं बता रहे हैं कि उनके साथ क्या हो रहा है, और आप खुद ही खुद बोर्ड बनाते हैं, खुद ही उनको दवाइयां देते हैं, खुद ही उनकी दवाइयां चेंज कर देते हैं। इवन ये कि जो उनके जाती डॉक्टर थे उनको भी सिर्फ इसलिए मिलने से मना कर दिया कि बाहर आके ना बताएं कि मियां साहब के साथ क्या हो रहा है। खुद ही रिपोर्ट्स भी छुपाते हैं। कौन सी रिपोर्ट्स हैं जो आप छुपा रहे हैं? मियां नवाज शरीफ की सेहत को लेकर काफी ज्यादा कंसर्न है वो। जी, चंद दिन पहले मरियम सफदर साहबा ने एक झूठा ट्वीट किया था जिसमें उन्होंने कहा था कि जो 3 जुलाई को रिपोर्ट हुई उसमें डॉक्टर्स ने ये कहा कि उनको किसी हॉस्पिटल में दाखिल करवाना चाहिए, क्योंकि वो झूठ बोलने की माहिर हैं। कैलबरी में भी उनको, आपको पता है कि वो झूठी, सर्टिफाइड झूठी हैं पाकिस्तान में वो, और आला तरीन अदालत उन्हें झूठा कह चुकी है और झूठ के ऊपर उन्हें 7 साल की सज़ा भी दे चुकी है। तो वो एक मुजरिम है, इस टाइम भी कन्विक्टेड हैं, और झूठ बोलने में और फरेब और दगा देने में एक अदालत को वो ऑलरेडी, तो वही काम वो जारी रखती हैं। जो उन्होंने ट्वीट किया उसमें उन्होंने एक रिपोर्ट लगाई और कहा कि इस रिपोर्ट के अंदर जो है वो ये कहा गया कि नवाज शरीफ साहब को फौरी तौर पर हॉस्पिटल में दाखिल करवाया जाए। वो रिपोर्ट हमने मीडिया के साथ शेयर की, पहले भी की हुई थी, दोबारा की। जब दोबारा की तो मीडिया ने खुद से, बात सुन लीजिएगा, देखा कि उसमें सिर्फ ये कहा गया कि इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशन से उनकी रिपोर्ट कराई जाए, उनकी रिपोर्ट्स कराई जाएं, ना दाखिल ना करवाया जाए, रिपोर्ट्स करवाई जाएं। तो आगा खान से और चुगताई लैब से 2 जगहों से रिपोर्ट्स करवाई गई। वो रिपोर्ट्स नॉर्मल थी, कोई ऐसी उसमें बड़ी चीज नहीं आई। जो छोटी मोटी डॉक्टर्स ने दवाई चेंज की वो उसी टाइम उनको करके दी गई। दोबारा मैं रिपीट करता हूं, ये बड़ी शर्म की बात है, मैं दोबारा रिपीट करता हूं, बात सुनिएगा, ये बड़ी शर्म की बात है कि जिस तरह की सहूलतें को मद्देनजर रखते हुए उनको मुनासिब दर्जा हरारत चाहिए कंफर्टेबल रहने के लिए, तो है ना उनके पास एयर कंडीशन है, उनके पास एयर कंडीशन है, क्या उनके पास एयर कंडीशन है, मैं बता रहा हूं आपको, और उनके पास अभी भी एयर कंडीशन चाहिए। वैसे तो और भी बहुत सारे कैदियों को मुनासिब दर्जा हरारत चाहिए होता होगा, लेकिन क्योंकि वो गरीबों के बच्चे हैं, वो आम लोग हैं, उनके बारे में ना तो सो कॉल्ड, मुझे तो इन डॉक्टरों की भी बात के ऊपर मैं सोचता हूं कि और जेल में कोई ऐसा शख्स नहीं है जिसको मुनासिब टेम्परेचर पे नहीं रहना। बहरहाल क्योंकि लिखा है डॉक्टरों ने, तो उनके पास वहां एयर कंडीशन भी है और तमाम चीजें मौजूद हैं। आपका ये वो शहबाज गिल साहब तो कह रहे हैं कि क्योंकि औरों को भी ये फैसिलिटी नहीं है तो कोई स्पेशल ट्रीटमेंट नहीं होगा, वो नहीं चाहते। मुझे ये कहने की जरूरत नहीं है कि कौन इस मुल्क में सबसे बड़ा झूठा
اور یو ٹرن ہے، اور مریم نواز اتنی ان کے حواسوں پہ جو ہے وہ سوار ہیں، یہ جھوٹ بول رہے ہیں شہباز گل صاحب. یہ رپورٹ آج تک، جب تک مریم نواز نے پریس کانفرنس کر کے یہ رپورٹ سامنے نہیں لائیں، تب تک یہ رپورٹ جو ہے وہ سامنے نہیں لائی گئی. جب ملاقات کرنے کے لیے وہ گئیں، انہوں نے رپورٹ مانگی، میاں صاحب نے بھی رپورٹ مانگی، مریم بھی نے رپورٹ مانگی، انہوں نے کہا ہماری فوٹو اسٹیٹ مشین خراب ہے، آپ کو دے دیں گے. اور یہ پتہ نہیں کس طرح سے انہوں نے رپورٹ حاصل کی. جھوٹ کی کوئی حد ہوتی ہے اور جھوٹ کا کوئی پیر نہیں ہوتا. اعلیٰ ترین کون سی عدالت؟ ایک احتساب عدالت نے بیٹھ کے خود فیصلہ دیا. ابھی تو ویڈیو کا فیصلہ ہونا ہے بھائی، فرنزک کرائیے نا، اس جج کو لائیے کٹہرے میں اور پتہ کر لیں کہ جو آپ نے بیٹھ کے مینجڈ قسم کے حالات کے اندر جج صاحب نے فیصلہ دیا، اس فیصلے کی اہمیت کیا ہے. جج کو نکال دینا یہ جو ہے یہ انصاف ہے، لیکن اس کی ججمنٹ جو ہے وہ سٹینڈ کرتی ہے تو وہ دور نہیں ہے. آپ اس سے متعلق آپ کے سوالات ہیں اور آپ تشویش کا اظہار کر رہی ہیں کہ ان کو جو سہولیات دی جا رہی ہیں. آج اس کیس کے بارے میں لوگ کیا کہتے ہیں، یہ ساری دنیا کو قلت کی وجہ سے اس کو مزید کنٹینیو نہیں کر سکتے. عظمیٰ صاحبہ مسلم لیگ نون کی رہنما ہمارے ساتھ تھی اور مسلم لیگ نون کا موقف دے رہی تھی، اور شہباز گل صاحب انصاف کا حکومت کا موقف ہمیں دے رہے تھے. پروگرام میں ایک اور اہم معاملے کی بات کرتے ہیں، اور یہ اہم اس لیے ہے کیونکہ ملک کے معماروں سے جڑا ہے، ملک کے مستقبل سے جڑا ہے یہ معاملہ. حکومت پنجاب نے تعلیمی میدان میں کل ایک اہم فیصلہ کیا ہے. پنجاب کے سکولز میں پرائمری کلاسز تک بچوں کو اب انگریزی نہیں بلکہ اردو میں تعلیم دی جائے گی. اب سے صوبے کے تمام سرکاری سکولز میں مینز آف ایجوکیشن یعنی ذریعہ تعلیم اردو ہوگا، جبکہ امتحانات میں بھی اردو میں لیے جائیں گے امتحانات بھی. پنجاب حکومت کا یہ فیصلہ اہم ہے، مگر کیا اس کے اثرات بھی مثبت ہوں گے، یہ سوال ہے. پنجاب وہ صوبہ ہے جہاں 75% لوگوں کی مادری زبان پنجابی ہے، تو کیا ایسے صوبے میں اردو کو تعلیم بنانا درست فیصلہ ہے؟ اس فیصلے کے بعد اس سمیت دیگر اہم سوالات کھڑے ہو رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی طرف سے کل ٹویٹر پر یہ فیصلہ سامنے آیا کہ مارچ 2020 سے پنجاب کے 22 اضلاع میں پرائمری سکولز میں ذریعہ تعلیم اردو ہوگا اور انگریزی کو اب صرف بطور سبجیکٹ پڑھایا جائے گا. یاد رہے کہ اسی سال فروری میں پنجاب حکومت نے 5 سال کی ایجوکیشن پالیسی متعارف کروائی تھی. نئی ایجوکیشن پالیسی کے تحت صوبے میں پرائمری لیول تک بنیادی تعلیم اردو زبان میں دی جائے گی، جبکہ نصاب اور اساتذہ کے تربیتی مواد میں بھی تبدیلی لائی جائے گی. اس پالیسی کے تحت اسکولز میں امتحانات بھی اردو زبان میں لیے جائیں گے. پنجاب حکومت کا یہ فیصلہ تو اہم ہے، کئی لوگ اسے خوش آئند بھی قرار دے رہے ہیں، مگر اس فیصلے کے باہم سوال بھی کھڑے ہو گئے ہیں. اور یونیسکو کے مطابق مادری زبان ذریعہ تعلیم نہ ہونے کی وجہ سے بچوں کی لرننگ پر منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں، اور اس سے غریب گھرانوں سے تعلق رکھنے والے بچے زیادہ متاثر ہوتے ہیں. جبکہ ادارہ شماریات کے مطابق پنجاب کے دیہی علاقوں کے صرف 2% اور شہری علاقوں کے 10% لوگوں کی مادری زبان اردو ہے. رپورٹ کے مطابق پنجاب کے دیہی اور شہری علاقوں میں 75% لوگوں کی مادری زبان پنجابی ہے. اس لیے سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جس صوبے کی اکثریت کی مادری زبان پنجابی ہے تو وہاں اردو کو ذریعہ تعلیم بنانے سے کتنا فائدہ ہوگا، جبکہ اقوام متحدہ بھی مادری زبان کو ذریعہ تعلیم بنانے پر زور دیتا ہے. ایک سوال یہ بھی ہے کہ ہمارا عدالتی نظام انگریزی زبان پر چل رہا ہے، پارلیمان سے منظور کیے گئے قوانین کی زبان بھی انگریزی ہوتی ہے، یہاں تک کہ ہماری سرکاری زبان بھی انگریزی ہے. تو اگر بچے اپنے بچپن سے ہی اردو میں تعلیم حاصل کریں گے مگر بڑے ہو کر انہیں ہر معاملے میں انگریزی کا سامنا کرنا پڑے گا، تو اس فیصلے کے کیسے اثرات مرتب ہوں گے؟ یہ بہت اہم معاملہ ہے. ان سوالات کے علاوہ ایک اہم بات یہ بھی ہے کہ تحریک انصاف نے اپنے منشور میں کہا تھا کہ ذریعہ تعلیم اردو ہوگی، مگر دلچسپ بات یہ ہے کہ اپریل 2014 میں تحریک انصاف نے خود خیبر پختونخوا میں سرکاری سکولز میں ذریعہ تعلیم اردو سے تبدیل کر کے انگریزی کر دیا تھا، مگر اب تحریک انصاف پنجاب میں اس کے برعکس کام کیا جا رہا ہے. پنجاب حکومت کے اس فیصلے کے مثبت اثرات اس وقت تک سامنے نہیں آ سکتے جب تک ملک میں ہر درجے تک کا نصاب پڑھائی اور دیگر ریسورسز بھی اردو میں تبدیل نہیں کیے جاتے. اسی پر بات کریں گے. سماجی کارکن ہیں، زندگی ٹرسٹ کے روح رواں، تعلیم کے جو بھی انہوں نے کاوشیں کی ہیں، کوششیں کی ہیں، سب کے سامنے شہزاد روائے نے ہمیں جوائن کیا. شہزاد کہیے گا، یہ جو فیصلہ کیا پنجاب حکومت نے، ہمارے ذہن میں تو یہ بات آئی ہے کہ اس سے مزید جو ایک خلیج ہے غریب امیر کی یا تعلیمی نظام میں وہ بڑھ جائے گی، کیونکہ آپ کا تجربہ بھی ہے اور آپ فیلڈ میں کام بھی کرتے ہیں. آپ بتائیے آپ نے کیسے دیکھا اس فیصلے کو؟ دیکھیں، یہ جو انگلش میڈیم اردو میڈیم کی جو بحث ہے یہ ایرریلیونٹ میری نظر میں ابھی اس لیے ہے بیکاز دیکھیں سب سے پہلے تو
कम्युनिकेशन की ज़बान उर्दू होनी चाहिए हमारे मुल्क के अंदर ताकि सब कम्युनिकेट कर सकें आपस में। बट हमेशा कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट मादरी ज़बान में होती है जो कि कम्युनिटी में बोली जाती है। फिर उसके बाद अंग्रेज़ी इकोनॉमी की ज़बान है जिसमें हमारे CSS के पेपर भी हैं। तो ये सिर्फ कोई मीडियम और इंस्ट्रक्शन का मसला नहीं है। असल में आप ये देखें ना, आज भी अलिफ से आम, बे से बल्ला ये पढ़ाया, ये क्यों नहीं पढ़ाते हैं कि नून का नुक्ता खो जाता है, फिर वो अलिफ के पास जाता है, अलिफ अकड़ के बोलता है मैंने आपका नुक्ता नहीं देखा, फिर वो बे के पास जाता है, बे बिस्तर पे लेटा हुआ होता है, वो कहता है मेरा नुक्ता मेरे बिस्तर के नीचे, मैंने आपका नुक्ता नहीं देखा, फिर वो पे के पास जाता है, पे पार्क में खेल रहा होता है। देखिए थॉट प्रोवोकिंग किताब होनी चाहिए चाहे किसी भी ज़बान के अंदर हो। तो हमारे पास जब थॉट प्रोवोकिंग किताबें होंगी तो किसी में भी ट्रांसलेट हो जाएंगी, वो उर्दू में भी हो जाएंगी, सराइकी में भी हो जाएगी। सवाल पहला ये है कि हमारे पास थॉट प्रोवोकिंग किताबें होनी चाहिए। उन किताबों को पहले कम्युनिटी की ज़बान में पढ़ाना चाहिए, फिर उर्दू और फिर अंग्रेज़ी आपकी इकोनॉमी की लैंग्वेज है। तो आप फोनिक्स से अंग्रेज़ी स्टार्ट करते हैं, कम्युनिटी की ज़बान में कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट होती है अर्ली चाइल्डहुड के अंदर, और ये बड़ी साइंस है जो दुनिया में होता है, ये कोई नई बात नहीं है। ये जैसे आप ये कह रहे हैं थॉट प्रोवोकिंग होनी चाहिए, तो आप यानी इसका मतलब ये कह रहे हैं कि 5th तक चाहे उर्दू ज़बान में हो थॉट प्रोवोकिंग होगी तो ठीक है, ये मतलब ये सिस्टम आगे चल सकता है। बिल्कुल थॉट प्रोवोकिंग। देखें सबसे पहले कम्युनिटी की ज़बान, आप जाइए सिंधी बच्चा है उसको आप बचपन में सिंधी के अंदर पोइट्री और सिंधी में आप उनके अंदर कहानियां पढ़ाएंगे, फिर वो उसको उर्दू पे लाएंगे और फिर इंग्लिश पे लेके जाते हैं, ऐसे होता है जी। नहीं लेकिन आगे चल के जो हमारा निज़ाम है या टीचिंग का स्टैंडर्ड है, आप बेहतर समझते हैं, उसमें अगर मजीद उर्दू ज़बान में 5th स्टैंडर्ड तक पढ़ाई गई, उर्दू ज़बान में ही सारी, सिर्फ इंग्लिश को एज ए लैंग्वेज समझाया गया, तो आगे चलकर मुश्किल नहीं पेश आएगी उन बच्चों को जो इन बड़े बड़े स्कूल्स में एडमिशन नहीं। किसी के देखिए अगर कल कोई कहता है इंग्लिश मीडियम हो जाएगा तो एक सराइकी स्कूल के अंदर इंग्लिश का सब्जेक्ट भी मोड ऑफ इंस्ट्रक्शन सराइकी होगा, उसको सराइकी में समझा रहे होंगे पास्ट पार्टिसिपल क्या होता है, प्रेजेंट टेंस क्या होता है। आपकी टीचर्स को अंग्रेजी बोलनी नहीं आती तो अंग्रेजी मीडियम कैसे कर देंगे आप अंग्रेजी एज ए स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट पढ़ाएंगे, जो भी वो जबान समझता होगा उसमें समझाएंगे ना आप उसको, पास्ट टेंस, प्रेजेंट टेंस, ग्रामर, ये वो फलाना, लैंग्वेज, स्टोरी, जो भी। ये बेसिकली एक डिबेट ही बहुत, ये मेरे ख्याल से इसको तो बहुत डिटेल के अंदर होना चाहिए, सब अनाउंस कह देने से नहीं, इसकी डिटेल डिस्कशन होनी चाहिए। बिल्कुल, आप जो कह रहे हैं ये दोनों तरफ ही जाहिर है कंफ्यूजन है इस मामले में कि अगर उर्दू में हो जाता है तो फिर जो मैंने बताया कि उसमें बड़े मामलात आगे चलकर बड़े मसाइल फेस करना नहीं, उर्दू के अंदर कोई मसाइल, उर्दू में कोई मसाइल नहीं है। उर्दू मीडियम, उर्दू में अगर आप अच्छी थॉट प्रोवोकिंग किताबें पढ़ाएं तो कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट, अंग्रेजी अगर सही हुई हो उर्दू में तो अंग्रेजी की ज़बान कोई भी ज़बान पिक कर सकता है, चाइनीज़ भी पिक कर सकता है। अगर अर्ली चाइल्डहुड के अंदर अगर कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट ज़बान सही में नहीं हुआ होगा तो वो इंग्लिश उर्दू कुछ भी नहीं बोल सकेगा। बहुत शुक्रिया, शहजाद रॉय हमारे साथ थे और पंजाब हुकूमत के फैसले पर अपना तज्जिया दे रहे थे। अब कुछ बात करते हैं कराची की, जहां पानी और निकासी आब का जो मसला है वो शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है और इससे मुताल्लिक एहतजाज भी होते रहे वक्तन फवक्तन। आज भी 3 तलवार पर फिक्सिट के कुछ वॉलंटियर्स पहुंचे एहतजाज करने के लिए। वजीर बल्दियात का ऑफिस है 3 तलवार पर, सईद गनी का, उनके ऑफिस के बाहर, और वहां फिर धमा चौकड़ी हुई, पीपल्स पार्टी के कारकुन भी आ गए, पुलिस ने बीच बचाव कराया। और फिर जब फिक्सिट के बानी आलमगीर खान प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए पहुंचे तो उनसे भी जो पुलिस का रवैया देखा गया, क्योंकि आलमगीर खान MNA भी हैं, इलेक्टेड नुमाइंदे हैं, उनको जिस तरीके से पुलिस ने हैंडल किया वो ये मनाजिर है। और अब इस मामले पर पीपल्स पार्टी की आला क़यादत को नोटिस लेना चाहिए। बिलावल भुट्टो जरदारी वज़ीर आला सिंध हैं और दीगर जो आम रहनुमा हैं, क्योंकि पीपल्स पार्टी इस बात पर यकीन रखती है कि आज़ादी इजहार का हक सबको है और हर किसी को प्रोटेस्ट का राइट है। अगर कोई बुनियादी सहूलत ज़रूरत नहीं मिल रही किसी को तो उसका यह हक है कि वो प्रोटेस्ट करे, लेकिन इस प्रोटेस्ट को जिस तरीके से डील किया है पुलिस ने, यह काबिल मजम्मत है, इस पर नोटिस लेना चाहिए और जो जिम्मेदार हैं उनके खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई करनी चाहिए। मनाजिर आप देख रहे हैं, मोबाइल में बिठाते हुए भी आलमगीर खान के साथ रवैया अच्छा नहीं है, काबिल मजम्मत रवैया है पुलिस का। ये मनाजिर आपने देखे कराची के प्रोग्राम में। बस इतना ही। नया पाकिस्तान में ज़ोहेब हसन को दीजिए इजाज़त। मुझे तो आप जानते ही होंगे, मेरा नाम है मिस्टर जीम। अरे अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया? अरे भाई फौरन सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें ताकि आपको मेरी आने वाली तमाम वीडियोस की अपडेट मिलती रहे।